हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से ही होंगे। मैं फातिमा आपके साथ मौजूद हूँ और आप देख रहे हैं फातिमा @. आज हम ऐसे नबी का वाक़या जानेंगे। आप तमाम अम्बिया के सरदार हैं। आपने 1,24,000 अम्बिया को नमाज पढ़ाई। आप पर दिन मुकम्मल हुआ। आप आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपके विलादत के वक्त जो वाक़यात हुए आज हम ये जानेंगे। वाक़या जानने से पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और बेल आइकन पर क्लिक करना है। नाज़रीन, मुझे यकीन है मेरे वीडियो से आपके इल्म में इजाफा ही होगा। आइए जानते हैं वाक़या। आपके दादा का नाम अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम है। आपके वारिस का नाम अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम है और आपके वालिदा का नाम आमिना अलैहिस्सलाम है और आपके चचा का नाम अबू तालिब अलैहिस्सलाम है। आपके जोज़ा का नाम खतीजा अलैहिस्सलाम है। आपके शहजादी का नाम फातिमतुज़ ज़हरा अलैहिस्सलाम है। आपके दामाद का नाम अली अलैहिस्सलाम है और आपके नवासे हसन अलैहिस्सलाम व हुसैन अलैहिस्सलाम है। कुरान मजीद में आपका नाम मोहम्मद है और तौरात व इंजील दीगर किताबों में आपका नाम अहमद है। गुलिस्ता किताबों में ये आता है, खुदा ने तमाम अम्बिया को बताया है आखिरी नबी आने वाले हैं। खुदा ने आलम वरहा में तमाम अम्बिया से अहद लिया, अगर तुम्हारे ज़मान में आखिरी नबी तशरीफ़ लाए तुम सब ने उन पर ईमान लाना है और उनकी मदद करना है। हर अम्बिया ने अपनी उम्मत को रसूल की खबर देते रहे और कहते रहे अगर वो तशरीफ़ लाए तो उन पर ईमान ले आना। कुरान मजीद में आपके लिए ये जिक्र है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम व इस्माइल अलैहिस्सलाम उन्होंने खुदा के घर की तामीर की। उस वक्त इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो दुआ की, ए खुदा मेरे इस औलाद में अंदर रसूल मबऊस फरमा। खुदा ने आपकी दुआ कबूल की। ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ए बनी इसराइल, मैं तुम्हारे पास आया हूँ। मेरे आने का एक मकसद है, मैं अपने बाद एक रसूल की बशारत देने वाला हूँ जिसका नाम अहमद होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ हूँ और बशारत हूँ ईसा अलैहिस्सलाम की। आपने जुम्मा का दिन इबादत का दिन करार दी। आपके ख़ानदान को बनी हाशिम कहा जाता था। बनी हाशिम की 3 चीज़ें मशहूर हैं। पहली उनकी खूबसूरती, दूसरी उनकी शुजाअत, तीसरी उनकी सखावत। आपको नबूवत से पहले 2 लक़ब से नवाजा गया, अमीन और सादिक। अमीन यानी अमानतदार और सादिक यानी सच्चा शख्स। जो आप पर और खुदा पर ईमान नहीं रखते थे उन्होंने आपको ये लक़ब से नवाजा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 माह पहले आपके वालिद का इंतकाल हो चुका था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 साल के थे तब आपके वालिदा का इंतकाल हो चुका। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान ने आपकी कफालत की। जब आप 6 साल के थे तब आपके दादा का इंतकाल हो गया। उसके बाद आपकी कफालत आपके चाचा अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी 25 साल की उम्र में खतीजा अलैहिस्सलाम से हुई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का में ऐलान रसालत की उनकी उम्र 40 थी। ऐलान रसालत के बाद आपकी 13 साल जिंदगी मक्के में बहुत सख्त गुजरी।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی غار حرا میں آئی ہے۔ غار حرا مکہ مکرمہ سے تقریباً 3 میل دوری پر ہے۔ ابو طالب علیہ السلام اور ختیجہ علیہ السلام کی وفات کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ پدھارے۔ آپ کے ولادت کے پہلے جاہلیت کا دور تھا، کفر شرک کی آندیاں تھی۔ اگر آپ نے آ کر ایسا علم کا، انسانیت کا، اخلاق کا نور پھیلایا، ساری دنیا اس سے جگمگا گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ربیع الاول کے مبارک مہینے میں ہوئی ہے۔ آپ کی ولادت مکہ مکرمہ میں ہوئی ہے، آپ کے والد کے گھر میں۔ جب آپ کی ولادت ہوئی، آپ ہر چیز سے پاک تھے۔ آپ نے فوراً سجدہ کیا۔ آپ کے دادا جان نے آپ کو دونوں ہاتھوں میں لے کر اونچا کیا تمام مکہ والوں کے سامنے اور فرمایا، میں نے اس بچے کا نام محمد رکھا ہے۔ اس وقت کسی کا نام محمد نہیں تھا، اس زمانے میں یہ نام تھا ہی نہیں۔ سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد رکھا گیا۔ سب لوگ آپ سے سوال کرنے لگے، آپ نے اس بچے کا نام محمد کیوں رکھا؟ ہم نے اس سے پہلے ایسا نام سنا ہی نہیں۔ آپ نے سب لوگوں سے فرمایا، میں جو دیکھ رہا ہوں وہ تم سب نہیں دیکھ سکتے۔ جتنی اس کی تعریف ہوگی دنیا میں وہ کسی کی نہ ہوگی، جتنا اس کا نام ہوگا وہ کسی کا نام نہ ہوگا۔ آپ کے ولادت کے وقت جو پارس کے مجوسیوں نے 1000 سال سے ایک آگ روشن کیا ہوا تھا، وہ آگ بھی بجھ گئی۔ کسریٰ بادشاہ کے محل میں زلزلہ آیا اور اس کے محل میں درار پڑ گئی اور 14 کھمبے گر گئے۔ آپ کے ولادت کے وقت آسمان میں ستارہ روشن ہوا اور مکہ سرزمین پر گر گیا۔ آپ کے ولادت کے وقت ایک یہودی نے دیکھا آسمان میں ایک سرخ رنگ کا ستارہ طلوع ہوا اور وہ مکہ مکرمہ کے سرزمین پر جا گرا۔ یہ دیکھ کر وہ زور زور سے چیخ اٹھا۔ اس کے قوم والوں نے اس سے پوچھا، ایسا کیا دیکھا جو تم چیخ اٹھے؟ وہ کہنے لگا، آج رات وہ ستارہ طلوع ہو گیا ہے جس کا ذکر ہمارے کتابوں میں ہے۔ یہ ستارہ آخری نبی کے ولادت کے وقت طلوع ہوگا۔ وہ یہودی مکہ آ کر لوگوں سے سوال کرنے لگا، مجھے جاننا ہے جب ستارہ ٹوٹ کر مکہ میں گرا اس وقت یہاں کیا واقعہ پیش آیا؟ لوگوں نے اس سے کہا، ہمیں نہیں معلوم۔ سب لوگوں سے وہ پوچھتا رہا۔ ایک نے اسے یہ کہا، یہاں کے سردار مکہ سے پوچھو، شاید انہیں پتہ ہو۔ تب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کے پاس آیا اور آپ سے سوال کیا۔ اس نے کہا، میں نے ایسا واقعہ دیکھا ہے، سارے بت گر گئے اور ایک ستارہ مکہ کے زمین پر گرا ہے۔ عبد المطلب بہت پریشان ہوئے کیونکہ آپ کو حکم تھا چھپانے کا۔ آپ نے اس سے کہا، مجھے نہیں معلوم، میں نہیں جانتا ہوں، یہ کہا اور اس کے پاس سے چلے گئے۔ وہ یہودی رسول اللہ کی تلاش کرتا رہا۔ وہ تلاش کرتے کرتے بوڑھا ہو گیا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا تب اسے خبر ہوئی جو بچوں کو وہ ڈھونڈ رہا تھا وہ آپ ہی تھے اور
اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لایا۔ ناظرین، آپ کے ولادت کے وقت اس طرح معجزات ظاہر ہوئے۔ ناظرین، اگر آپ چینل پر نئے ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے۔ ناظرین، انشاءاللہ میں ایسا ہی اور ایک واقعہ لے کر نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گی۔ خدا حافظ۔